होप आप लोग सब खैरियत से हैं, घर में सब ठीक हैं। ये बड़े अजीब सूरत हाल है आजकल, मगर इंशाल्लाह ये टाइम भी गुजर जाएगा। नहीं, हम देखें पीसीबी में काम चलता रहा है, और इसमें जो पॉजिटिव ये रहा है कि इस टाइम में हमें भी ज़रा मौका मिला है टू लुक एट अपनी स्ट्रेटजी, हम लोग कहाँ हैं, उसको हम लोग किस तरह इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, हमें क्या और चीज़ें करनी चाहिए। सो थोड़ा सा हमें भी मौका मिला है कि अपने को देखें और ये सोचें कि कहाँ बेहतरी ला सकते हैं हम लोग ऑर्गेनाइजेशन में, पाकिस्तान क्रिकेट में, और इसको किस तरह आगे बढ़ाना है। काम चलता रहा है। आई एम वेरी ग्रेटफुल। अब देखें जैसे सभी आज काम कर रहे हैं, सारा ऑफिस हमारा ऑपरेशनल रहा है। अफसोस की बात यह है कि हमारे एक दो स्टाफ मेंबर्स का इंतकाल हुआ है रिसेंटली बिकॉज ऑफ द कोरोना वायरस, विच इज़ वेरी सैड। मगर ये अनफॉर्चुनेटली सारे मुल्क में ये खतरा है, सारी दुनिया में खतरा है। तो ये सपोर्ट करना स्टाफ को, उनके साथ काम करना, उनकी फैमिलीज को लुक आफ्टर करना, ये भी साथ साथ चलता रहा है। ये हम लोग हैं यहाँ, जब हम क्रिकेट की बात करते हैं तो उसमें सारे स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व होते हैं, सिर्फ बोर्ड वाले नहीं। बोर्ड तो इनफैक्ट बड़ा इनसिग्निफिकेंट पार्ट है। जो सबसे बड़ा चैलेंज रहा है हमारे लिए, वो जो अब होगा भी, कि टीम ने इंग्लैंड जाना है, वो ट्रेनिंग कैंप यहाँ नहीं होल्ड कर सके हैं, इंग्लैंड में करेंगे। मगर ये इसमें इंग्लैंड जाने से फ़ायदा ये है कि एक तो हमारे प्लेयर्स को इफेक्ट मच लार्जर कंटिंजेंट देन नॉर्मल, उनको मौका मिलेगा वहाँ जाके खेलने का। बट सेकेंडली ऑल्सो जो हम इंग्लिश बोर्ड की मदद कर रहे हैं, ये वर्ल्ड क्रिकेट के लिए बड़ा ज़रूरी है। बट बेसिकली मैं आप हाजिर हूँ आप लोगों के लिए। इफ़ यू विश टू आस्क क्वेश्चंस, आई विल ट्राई माय बेस्ट टू आंसर। थैंक यू चेयरमैन। हम शुरू करेंगे मोही शाह साहब के साथ और फिर माजिद भट्टी साहब के पास जाएंगे और सलीम खालिक के पास। सो शाह जी। जी अस्सलाम वालेकुम सर, खैरियत से सर? वालेकुम सलाम। बस पिछले दिनों एक न्यूज़ चल रही थी कि आपको मेंबर कंट्रीज कह रही हैं कि टेक ओवर एज ए चेयरमैन आईसीसी येट अगेन। तो इस बारे में थोड़ा सा एम्बिग्युइटी थी कि क्या क्लियरेंस है, कुछ आपकी अगर आपसे पता चल जाए तो ज़्यादा बेहतर है। जी देखिए, थैंक यू। मैंने जब 2006 में अपना टर्म ख़त्म किया था एज चेयरमैन ऑफ आईसीसी, तो मेरा उस वक्त ख्याल ये था कि मैं क्रिकेट से बिल्कुल फारिग हो जाऊंगा। और माशाल्लाह कोई 14 साल या 12 साल तो रहा मैं फारिग एंड अवे फ्रॉम द सीन। बीच में वो बिग 3 का हुआ था, उस पर मैंने कुछ बातें की थी, बट उसके अलावा मैं बहुत कम बात कर रहा था क्रिकेट की। ये जब यहाँ पाकिस्तान में इलेक्शन हुए और इमरान खान की पीटीआई जब पावर में आई, तो उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट किया कि आप ज़रा आके पाकिस्तान क्रिकेट की मदद करें। सो मेरा मकसद जो है, और जिस वजह से मैं वापस आया हूँ वर्ल्ड ये पाकिस्तान क्रिकेट में, इस पाकिस्तान की वजह से, मैं आईसीसी की वजह से नहीं आया। दैट इज इंसिडेंटल। वो तो जितनी मेरी तवज्जो है, जितनी मेरी मेहनत है, वो होगी पाकिस्तान की क्रिकेट की बेहतरी के लिए। उसके बाहर मैं कहीं नहीं देख रहा। ये ज़रूर है कि वो कई ऐसे मेंबर हैं आईसीसी के जो रियलाइज़ करते हैं कि मेरा कुछ थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस था आईसीसी का और पॉलिटिकल इश्यूज का, तो उन्होंने ज़रूर मुझसे रिक्वेस्ट की है, मगर वो मेरे एजेंडा पे नहीं है। थैंक यू। माजिद भट्टी। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम माजिद। मैं ये कह रहा था कि से परसों आपने इस्लामाबाद में तो मीडिया में कुछ स्पेकुलेशंस रही, कुछ ने कहा कि प्राइम मिनिस्टर ने खुशी का इजहार किया जो क्रिकेट में, किसी ने मीडिया पे तो बहुत चल रही होती है। आप मीडिया को मुझसे बेहतर समझते हैं। लेकिन एक चीज जो पिछले ने भी शेयर की थी, ये मैच फिक्सिंग और स्पॉट फिक्सिंग पे एक जो लॉ बनाने जा रहे हैं आप, भी आएगा, ये भी प्राइम मिनिस्टर से आपने कोई जो पेपर बना था वो शेयर किया, तो इस हवाले से भी कुछ बताएं। ओवरऑल क्या, वैसे तो जाहिर है आप 2-3 महीने बाद मुलाकात में क्या चीजें डिस्कस करें?
جی سوری میں شاید آپ سارے سوال نہیں سن سکوں مگر میں کوشش کروں گا آنسر کرنے کی جو میں نے سنے. دیکھیں میری پی ایم سے روٹین میں میٹنگ ہوتی ہے آن کرکٹ. وہ آفٹر آل وہ بہت کم لوگ ہیں جن کے پاس وہ واسٹ ایکسپیرئنس اور نالج ہے کرکٹ کی جو ان کے پاس ہے. مگر ہمیشہ یہ میٹنگز ہوتی ہیں آف دا ریکارڈ. وہ کھلی طرح بات کرتے ہیں, میں کھلی طرح بات کر سکتا ہوں. اس میں ہماری جب میٹنگ ہوئی تو اس میں اور کوئی شامل نہیں تھا, صرف ہم دو تھے. تو مجھے جو حیرانگی ہوئی کہ بائی دا ٹائم میں گھر یہ ہوٹل پہنچا اسلام آباد میں تو آلریڈی خبریں نکل رہی تھیں کہ میٹنگ میں ہم نے کیا ڈسکس کیا ہے. جب مجھے پتا ہے کہ میٹنگ کے امیجیٹلی بعد کے ساتھ کے شام کے 7:15 تھے, وہ اپنی گاڑی میں بیٹھ کے گھر چلے گئے, میں اپنے آ گیا واپس جہاں میں ٹھہرا ہوں. سو کوئی میڈیا سے نہ انہوں نے بات کی نہ میں نے کی. جو جہاں تک آپ نے بات کی کہ یہ قانون کی میچ فکسنگ پر, جی یہ میں نے پہلی میٹنگ میں گورنمنٹ سے کہا تھا کہ پاکستان کو وہی کرنا چاہیے جو سری لنکا نے ریسنٹلی کیا ہے. اس سے پہلے نیوزی لینڈ اور آسٹریلیا نے بھی کیا تھا کہ میچ فکسنگ کے خلاف پاکستان میں کوئی لا نہیں ہے. ایک جنرل اینٹی کرپشن لا ہے, اس میں یہ چیزیں پکڑی نہیں جاتی. اور پی سی بی جب کوئی کرپشن ہوتی ہے یا اپروچز ہوتے ہیں اس میں پی سی بی کے پاس وہ اختیارات نہیں ہیں, وہ پاورز نہیں ہے کہ وہ لوگوں کو سمن کر سکیں اور انویسٹیگیشنز کر سکیں اور ان کے بینک اکاؤنٹس دیکھ سکیں, ان کے ٹیلی فونز مانیٹر کر سکیں. یہ صرف گورنمنٹ کر سکتا ہے, یہ گورنمنٹ کا کام ہے. تو اور سب سے اس میں جو امپورٹنٹ بات ہے کہ سب لوگوں کو جو بھی کرکٹ میں کرپٹ کرنے کے لیے کوشش کرے گا ان کو یہ پتا ہو کہ اب یہ قانون پاس ہو گیا تو ان کے خلاف گورنمنٹ ایکشن لے سکتا ہے. تو جو ہم لوگ کوشش ہم لوگوں نے یہ کیا پی سی بی نے کہ ایک بڑے ڈیٹیل میں ایک لیجسلیشن تیار کر کے دیا گورنمنٹ کو کہ لا ڈپارٹمنٹ اس کو دیکھ لے, لا منسٹری دیکھ کے ویٹ کرے اور اس کے بعد وہ انشاءاللہ پارلیمنٹ میں جائے اور اس کو لاز میں انیکٹ کیا جائے کہ یہ جو کرپشن کی بیماری ہے یہ زیادہ سے زیادہ ختم ہو اور یہ کرمنلائز ہو جائے گی. اس میں لوگ جیل جا سکیں گے. جیسے انگلینڈ میں آپ نے دیکھا ہے کہ عامر وغیرہ گئے تھے جیل, وہاں یہاں نہیں ہے. یہاں ایز فار ایز وہ لیجسلیشن از کنسرنڈ یہ تھا. مگر جو میرا جو مین تھرسٹ تھا ملنے کا وہ تھا ڈومیسٹک کرکٹ ڈسکس کرنے کے لیے. اس کو ہم لوگ آگے بڑھانا چاہتے ہیں, امپروو کرنا چاہتے ہیں. اس کے اسٹرکچرز میں کچھ رکاوٹیں آ رہی تھیں کہ یہ جو کرکٹ ایسوسیشن ہیں یہ ابھی تک رجسٹرڈ نہیں ہوئے, ٹوٹلی بیوروکریٹک ڈیلیز کی وجہ سے. اور بیچ میں یہ کرونا وائرس کی وجہ سے بھی کچھ پچھلے 3 مہینے سے آفیسرز جو تھے وہ آدھے اسپیڈ پہ کام کر رہے تھے. سو تھوڑا سا وہ بھی تھا اس کے اگینسٹ. بٹ جنرلی ایک رکاوٹیں آ رہی تھیں ان کو رجسٹر کرنے میں, تو اس کی میں نے بات کی اور اس کو انہوں نے بڑے پازیٹیولی انسٹرکشنز دیے ہیں کہ یہ اس کو آگے بڑھانا ہے. لوگ تبدیلی نہیں چاہتے ہیں کرکٹ میں, وہ اسٹیٹس کو چاہتے ہیں. دیکھیں اور اس میں میں آپ لوگوں سے بڑی اوپنلی بات کروں گا کہ جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان نے بہت امپورٹنٹ رول پلے کیا ہے پاکستان کرکٹ میں, مگر یہ سسٹینیبل ماڈل نہیں ہے. دنیا میں کوئی اور ملک نہیں ہے جس میں ڈپارٹمنٹس اس طرح ڈومینیٹ کرتے تھے ڈومیسٹک کرکٹ کو جو پاکستان میں ہو رہا تھا. اس سے پلیئرز ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی, اس میں گراس روٹ ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی. اس میں جو کوئی 30-40 ملین لوگ ہیں میرے خیال میں جو کرکٹ کے نیٹ میں آتے ہیں جو پلینگ میں, ان میں سے محض 10% کوئی موقع نہیں مل رہا آج. پاکستان اتنا بڑا ملک ہے کہ انلیس یہ جو ڈومیسٹک کرکٹ ہے جب تک ہم اسے لوکل لیولز پہ نہیں لے جائیں اور اس کی ذمہ داری ہم لوکلز کو نہ دیں تو یہ کرکٹ کبھی ٹھیک طرح ڈیولپ نہیں ہوگا. اور ہم لوگ کہتے ہیں کہ بس یہ چلتا رہے تو چلاتے تھے, نہیں. میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم لوگ دنیا میں کسی ملک کے ساتھ کمپیٹ کر سکیں آن اے کنسسٹنٹ بیسس. ہمارے اپس اینڈ ڈاؤن بہت ہوتے ہیں. امیزنگ ہے کہ جس طرح ہم لوگوں نے پروڈیوس کیے ہیں کرکٹرز کس ٹیلنٹ کے,
جب وہ ہوتے ہیں اپنے فل کیا کہتے ہیں پرفارمنس میں تو پاکستان ٹیم ماشاءاللہ بہت اچھا کھیلتی ہے. مگر وہ ریٹائر ہو جاتے ہیں تو جو نیچے سے فیڈر سسٹم ہے وہ ٹھیک طرح نہیں کام کرتا, ان کی ریپلیسمنٹس آٹومیٹکلی نہیں ہوتی. آپ نے دیکھا ہے کہ جو آسٹریلین سسٹم ہے وہ اتنا تکڑا ہے کہ 4 پلیئر ان کے ریٹائر ہو جائیں 1 سال میں پھر بھی وہ ڈومینیٹ کرتے ہیں دنیا میں. سسٹم ان کا ٹھیک ہے, ہمارا سسٹم تھوڑا ہٹ اینڈ مس ہے, اس کو پروفیشنلائز کرنا ہے. میں چاہتا ہوں کہ ان دا لانگ ٹرم جو ہمارے فرسٹ کلاس کرکٹرز ہیں ان کو اتنی ہم لوگ ٹھیک طرح سپورٹ کر سکیں, تنخواہیں دے سکیں کہ یہ ان کے لیے پکا پروفیشن ہو ٹو پلے کرکٹ. تو اس اسٹرینتھنگ آف ڈومیسٹک کرکٹ بہت ضروری ہے, مگر اس کے جو پہلے قدم ہم نے اٹھانے تھے, یہ رجسٹریشن آف کرکٹ ایسوسیشنز, سٹی ایسوسیشنز, یہاں رکاوٹیں میں کافی آ رہی تھی. تو انشاءاللہ وہ آلریڈی کچھ پروگریس ہوا تھا لاسٹ 3-4 ہفتوں میں, مگر وہ ہولڈ بیک کر رہا تھا. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اب وہ اس پر تھوڑی رفتاری سے چلے گا کام. السلام علیکم مانی صاحب, میں سلیم خالق. جی السلام علیکم سلیم, کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ مانی صاحب, آپ ایک طرف یہ کر رہے ہیں کہ میچ فکسنگ وغیرہ کے خلاف قانون بنا رہے ہیں اور حکومت سے بات بھی ہو رہی ہے اس سلسلے میں. ایک طرف یہ جو لائیو اسٹریمنگ کا پی ایس ایل کا کیس تھا, آپ نے کہا تھا بڑا سخت ایکشن لیا جائے گا, آپ کی جو سمی ورنی صاحب کے ساتھ سیشن تھا, لیکن کافی 1-2 مہینے تک یہ چلتا رہا. اس کے بعد پھر یہ اسٹیٹمنٹ آیا کہ جی ہم نے ان کی معافی کو قبول کر دیا. آپ نے خود یہ بات مانی تھی کہ اس کیس سے پاکستان کی بدنامی ہوئی, لیکن پھر صرف معافی پہ یہ بات ختم کر دی گئی. کیا یہ ٹھیک ہے؟ دیکھیں یہ انفارچونیٹلی میڈیا میں ریزنز آف ویسٹڈ انٹرسٹ یہ بات اچھالی گئی تھی. جو کچھ پی سی بی کر سکتا تھا ہم لوگوں نے ایک دم کیا. جیسے پتہ چلا ہم نے جو کمپنی اسٹریم کر رہی تھی اس کے ساتھ ٹیک اپ کیا, انہوں نے رسپونڈ نہیں کیا تو ہم نے ان کو ایک سیز اینڈ ڈیزسٹ نوٹس, لیگل نوٹس بھیجا. اس کے بعد انہیں روک دیا. اس کے بعد جو ہمارے رائٹس ہولڈر تھے ہم نے ان کو ٹیکل کیا, اس پر بڑی سختی سے کیا. اس پر جو کچھ ہم لوگ کر سکتے تھے ہم لوگ, میں یہ نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی فائدہ تھا کہ ہم ان کو سو کرتے. کیا ہوتا سو کر کے ہمیں ڈیمیجز نہیں ملنے تھے. ساری دنیا میں یہ لائیو اسٹریمنگ ہوتی ہے. انہوں نے اگر ہم سے وہ پوچھتے تو ہم رکوا دیتے وہیں کہ آپ کو ہم اجازت نہیں دیں گے کہ آپ یہ بیٹنگ کے لیے کر سکیں. بٹ دا فیکٹ از کہ دنیا میں سارے اور ملکوں کے رائٹس اسی طرح ایکسپلوئٹ کیے جاتے ہیں, مگر ہم لوگ نہیں کرتے تھے. وہ ہماری اس میں میڈیا رائٹس اگریمنٹ فار ایگزامپل جو جیسے ہماری تھی پی ٹی بی اور 10 اسپورٹس کے ساتھ, اس میں اسپیسیفکلی لکھا ہوا ہے کہ یہ آپ نہیں کر سکتے ہیں. جہاں تک یہ پی ایس ایل کا تھا وہاں یہ لکھا ہے کہ آپ ہمارے ریگولیشنز فالو کریں گے, ان ریگولیشنز میں پابندی ہے فار بیٹنگ. ان لوگوں نے اس کو اگنور کیا. اس میں ہم نے ان کے بڑا سخت ایکشن لیا اور بڑی اسٹرانگ اپالوجی دی ہے. اس سے زیادہ اس کو پرسیو کرنے میں آئی ڈونٹ تھنک پاکستان کرکٹ کو بینیفٹ ہے یا کچھ اور. جو ہم لوگ کر سکتے تھے جو اسٹاپنگ اٹ اسٹریٹ اوے وہ ہم نے ایک دم کر دیا. اگر ہم اس کو پرسیو کریں عدالت میں, سو کریں ان کو, کوئی ٹوکن سا شاید ہمیں ایوارڈ بھی مل جائے گا ان کے خلاف, مگر اس سے زیادہ خرچہ ہوگا. اور یہ باتیں, اور میں یہ نہیں چاہتا تھا کہ کوئی بھی ہم اس میں لوپ ہول چھوڑیں آفٹر لیگل کیا کہتے ہیں ہیئرنگ, جس کو وہ استعمال کر کے دوبارہ ایکسپلوئٹ کر سکیں. جی السلام علیکم چیئرمین صاحب. جی وعلیکم السلام. چیئرمین صاحب جب سے آپ آئے ہیں تو کرکٹ کی بہتری کے لیے مسلسل دن رات کام کر رہے ہیں, اور نظر بھی آ رہا ہے کہ آپ نے بہت ساری اس میں بہتری بھی لے کے آئے ہیں. ابھی کل پرسوں ہی آپ نے 5 سالہ منصوبہ بھی آگے جاری کر دیا کہ حکمت عملی کیا ہوگی آگے 5 سال میں. تو جس طرح پاکستان T20 اور ٹیسٹ میں رینکنگ میں نیچے چلا گیا ہے, تو اس کو اوپر لانے کے لیے کیا حکمت عملی بنائی گئی ہے کہ جس طرح ہمارے ٹیمیں دوبارہ رینکنگ میں اوپر آ سکے ون ڈے ٹیسٹ اور T20 میں؟ جی اشرف صاحب, یہی میں کہہ رہا تھا کہ ہماری جب سب سے بڑا جو چیلنج پاکستان کرکٹ کا رہا ہے کہ ہمارے پاس کنسسٹنسی نہیں ہے. کبھی اچھا کھیلتے ہیں پھر بیٹھ جاتے ہیں,
थोड़ी देर के लिए परफॉर्म करते हैं, फिर वो पीछे हो जाते हैं हम लोग। हमारा जो सिस्टम, डोमेस्टिक सिस्टम ठीक नहीं होगा, जो फीडर होगा नेशनल टीम के लिए, तो उस वक्त से ये ठीक नहीं होगी हमारी क्रिकेट। वो डिपेंड करेगा कि इंडिविजुअल प्लेयर्स अच्छे आते हैं तो हम लोग आगे बढ़ते हैं, अगर जब वो रिटायर हो जाते हैं तो एक वो गैप आ जाता है, और उसकी वजह उनकी रिप्लेसमेंट्स में टाइम लगता है आने में लोगों को। अगर हमारा डोमेस्टिक क्रिकेट कंपेटिटिव हो, तकड़ा हो, स्ट्रांग हो, कि 15 या 20 की जगह कोई 40 या 50 ऐसे खिलाड़ी हो हमारे पास जो सब कंडीशनली तैयार हों कि स्टेप अप कर सके इंटरनेशनल क्रिकेट में, तो उससे फर्क पड़ेगा, उससे डेप्थ आएगी हमारी क्रिकेट में। आज हमारे पास सिर्फ 2 पाकिस्तान में क्रिकेट एकेडमीज हैं ऑफ एनीथिंग, एक लाहौर में, एक कराची में। कराची की भी आधी फंक्शनल है। हमारे पास कम से कम 6 होनी चाहिए सेंटर्स ऑफ एक्सलेंस, कि हर एक जो हमारे प्रोविंशियल एसोसिएशंस हैं उनके पास हो, और फिर बड़े शहरों में भी फैसिलिटीज हों बच्चों की ट्रेनिंग के लिए फ्रॉम अ यंग एज। आप क्रिकेटर को जब बनाते हैं तो वो 13-14 साल की उम्र पर उसको ग्रूम करना पड़ता है टू बिकम अ क्रिकेटर। हम लोग उसको कंसिस्टेंटली नहीं कर सकते, उनकी डाइट हम लोग नहीं करते। हमारे कल्चर में फिजिकल फिटनेस, राइश खाना, जिस किस्म का खाना खाना टू बिकम अ ग्रेट स्पोर्ट्समैन, वो हमारे कल्चर में मिसिंग है। तो जो इन बच्चों को हमें अगर प्रोफेशनलाइज करना है इस हद तक कि ये उस उम्र से ये ऑलरेडी सोचना शुरू कर दें कि किस तरह ये लोग पाकिस्तान के लिए खेल सकते हैं, तो उसके लिए हमें बहुत और काम करना है। ये जो अभी हमने किया, ये समझ लें कि एक बूंद है एक समुंदर में। ये पाकिस्तान, इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे पास टैलेंट बहुत है, नेचुरल टैलेंट है लोगों में, मगर जब तक उसे हम लोग कहते हैं ना हार्नेस ना करें, उसको हम लोग नर्चर नहीं करें, उसको डेवलप नहीं करें, तो ये कभी इम्प्रूवमेंट्स कंसिस्टेंसी नहीं आएंगे। ओवरनाइट नहीं हो सकता ये मैं बिल्कुल एक गलत बात करूँगा, मैं कहूँ कि आप फिक्र ना करें बस ठीक हो जाएगा, इस तरह ठीक नहीं होगा। जो हमारा डोमेस्टिक क्रिकेट है फॉर एग्जांपल, उसमें जो 6 फर्स्ट क्लास टीम्स हैं उनके साथ 6 सेकंड 11s हैं। मैं इस किस्म का माहौल चाहता हूँ पाकिस्तान में कि हमारे डोमेस्टिक क्रिकेट में भी ओवरसीज प्लेयर्स आके कुछ खेलें, कि हमारे यंगस्टर्स को एक्सपोजर मिले इनके साथ खेलने का, इनसे सीखें। आप ये देखेंगे कि हम इंकरेज करेंगे अपने क्रिकेट एसोसिएशंस को कि जहां इनके पास गैप्स हैं किसी चीज़ में, चाहे वो कोचिंग हो, चाहे वो ग्राउंड्स ये क्यूरेटरशिप्स हो, तो हमें बाहर से ले आने चाहिए सीखने के लिए। द मेन थिंग इज कि वो ट्रांसफ़र होना चाहिए नॉलेज हमारे प्लेयर्स को कि, और हमारे ग्राउंड स्टाफ को और हमारे सपोर्ट स्टाफ को, कि हम लोग उससे सीख के खुद डेवलप करें चीज़ें। अब मैं आपको एक मिसाल दूँ, ये हमारी टीवी ब्रॉडकास्ट में PSL में कोई 136 टेक्निकल क्रू था, सिर्फ 11 थे जो टेक्निकली क्वालिफाइड थे वो इक्विपमेंट वगैरह कुछ ऑपरेट करने में, बाकी सब लोग बाहर से थे। सिंपल चीजें जैसे टीवी ब्रॉडकास्ट करना, क्रिकेट को ब्रॉडकास्ट करना, वो स्किल्स हमारी खत्म हो गई हैं। तो हमने अनफॉर्चुनेटली ये इसमें ओवरनाइट कुछ नहीं होगा, हमें अपनी बुनियाद को तकड़ा करना है, हमने अपनी फाउंडेशंस को तकड़ा करना है, और उससे हमने अपवर्ड्स बिल्ड करना है। तो ये 2-3 टीयर्स होंगे इसके, जो अभी टैलेंट है उसको हम लोग प्रोफेशनलाइज करें, तकड़ा करें, ठीक करें, मगर जो नीचे से आएगा वो है फ्यूचर क्रिकेट का। आपके वो 3 से 6 साल लगेंगे उसको टू रियली, जो अपने पोटेंशियल में जिसको काम करना चाहिए उस तरह काम करें ये लोग। जी सुहेल इमरान साहब का क्वेश्चन ये है चेयरमैन साहब के इंग्लैंड का टूर बहुत अहम है और इस हवाले से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने कुर्बानी दी है, वहां पे जाके क्रिकेट खेलने के लिए रजामंदी जाहिर की है, तो क्या अभी तो नहीं, अगर कभी किसी मौके पर 1-1.5-2 महीना भी इस टूर में बाकी है तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ECB से पाकिस्तान में रिजम्पशन ऑफ क्रिकेट के हवाले से कोई बात करेगा? नहीं, देखिए ये हम लोग किसी उसमें मार्केट में नहीं है जहाँ हम लोग हैगलिंग कर रहे हैं।
दुनिया वर्ल्ड क्रिकेट के लिए इम्पोर्टेंट है और इंग्लिश क्रिकेट के लिए इम्पोर्टेंट है कि जब उनकी ऑफ द ये है कि क्रिकेट वहाँ खेली जाए और वो समझते हैं कि खेली जा सकती है, तो हम उन्हें सपोर्ट करें। जहाँ तक पाकिस्तान में इंग्लैंड का खेलने का मसला है, उनसे पिछले साल से बात चल रही है हमारी। उनका चीफ एग्जीक्यूटिव और एक मेन बोर्ड डायरेक्टर आए थे पाकिस्तान, उनने हफ्ता गुजारा था यहाँ। हमारी भी इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड ने यहाँ टीम, तो ये सारी कॉन्फिडेंस बिल्डिंग होती है, किसी को जबरदस्ती नहीं हम ला सकते हैं। और मुझे पूरी उम्मीद है कि वो आएंगे 2021-22 में, जब उनकी यहाँ ऑफिशियल टूर है, मगर वो आएंगे अपनी खुशी से, नॉट बिकॉज हमने उन पर कोई प्रेशर डाला या हमने उनके लिए कोई फेवर्स किए। ये जो स्पिरिट ऑफ क्रिकेट है, वो सबसे उसमें बड़ी चीज होती है कि फेयर प्ले, एक दूसरे की मदद करना, गेम को स्ट्रॉन्ग रखना। और ये हमारी तरफ से जो हमसे पहले वेस्ट इंडीज भी वहाँ पहुंच गई है, वो भी कर रहे हैं कि अगर हम मदद कर सकते हैं उनकी, तो उनके लिए भी अच्छा है, हमारे प्लेयर्स के लिए भी अच्छा है कि एटलीस्ट हमारे खिलाड़ी उनको मौका मिल रहा है टू प्ले एट अ टाइम जहाँ सारी दुनिया में क्रिकेट रुका हुआ है। खान और उमर फारूक कालसन। चेयरमैन साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। चेयरमैन साहब, मेरा सवाल ये है कि अभी आईसीसी वर्ल्ड टी20 चैंपियनशिप होनी है ऑस्ट्रेलिया में, लेकिन अब जो सूरत हाल इस वक्त चल रही है जी, तो उसमें आप क्या देख रहे हैं? क्योंकि जो आज एक जो खबर आई है कि क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया के चेयरमैन अर्ल एडिंग्स ने ये बयान दिया है कि ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन की वजह से इसमें काफी प्रॉब्लम आ सकती है, तो जी, आप बीइंग पीसीबी चेयरमैन कैसा देख रहे हैं इसको? देखिए, अपार्ट फ्रॉम बीइंग पीसीबी चेयरमैन, मैं आईसीसी की फाइनेंस एंड कमर्शियल अफेयर्स कमेटी को भी चेयर करता हूँ, तो मुझे काफ़ी डिटेल में पता है इसके इश्यूज। जो सबसे बड़ा चैलेंज है ऑस्ट्रेलिया में, और ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में वो काफ़ी इसको कोविड-19 को ले आए हैं कंट्रोल में, मगर उनकी गवर्नमेंट्स बहुत ही कॉशियस हैं, और वो प्रॉबेबली इस साल अगर खेला गया तो वो ये इंसिस्ट करेंगे कि वो बायो बबल में खेला जाए, टीम्स आए, होटल में रहें, जैसे हमारी टीम इंग्लैंड में कर रही है अब, और कोई क्राउड्स ना हो। ये 1-2 टीम्स के लिए करना तो ठीक है, पर जब 12-16 टीम्स खेल रही होती है T20 में, तो वो इम्पॉसिबल बात हो जाएगी। तो मुझे नहीं लगता कि आज फीजिबल होगा कि 2020 में कोई आईसीसी इवेंट हो। मेरे ख्याल में ये प्रॉबेबली 1 साल डिफर होगा, और टाइम है आईसीसी के पास, क्योंकि जो आईसीसी इवेंट्स थे वो 20 में होने थे, 21 में, फिर 23 में, तो वो बीच में जो एक गैप था वो अब फिल हो जाएगा और ये सारा डिफर हो जाएगा मेरे ख्याल में। बातें तो इस तरफ चल रही हैं अभी। अब ये देखना कि कौन सा इवेंट पहले कहाँ होगा, उस पर भी बात हो रही है। बट क्रिकेट के लिए बहुत बड़ा रिस्क है कि खुदा न खास्ता कोई किसी बड़े टूर्नामेंट के दरमियान किसी ये प्लेयर्स को इन्फेक्शन हो जाए, तो उससे जो पैनिक हो जाएगी और लोगों को जो परेशानी होगी वो बहुत ज्यादा होगी, तो रिस्क नहीं ले सकते। मेरा क्वेश्चन वर्ल्ड कप के हवाले से था। आईसीसी क्रिकेट बोर्ड क्यों डिसीजन नहीं बना पा रही है अभी तक? क्योंकि जो आपकी बातों से लग रहा है कि इट्स वेरी इजी टू डिसाइड कि ये इस साल ना क्रिकेट हो, बोर्ड क्यों डिसाइड नहीं कर पा रही है? क्यों अंडर प्रेशर है ये डिसीजन लेने में कि वर्ल्ड कप इस साल नहीं? देखिए, इसमें सिर्फ एक तो हम क्रिकेट बोर्ड हैं स्टेक होल्डर्स, दूसरा जो स्टेक होल्डर्स इसमें हैं वो हैं जो ब्रॉडकास्टर्स हैं। इस केस में स्टार है ब्रॉडकास्टर, वो अपनी पोजीशन देख रहे हैं कि उनके लिए क्या बेहतर है। फिर फुल मेंबर्स के अलावा जो इससे पैसा आता है आईसीसी इवेंट से, वो कोई 90 एसोसिएट्स को भी जाता है, तो उनकी भी राय ली जा रही है कि उनकी क्या प्रायोरिटीज हैं। मगर आप देखेंगे कि मेरे ख्याल में इन द नेक्स्ट 3-4 हफ्तों में इस पर फैसला हो जाएगा। अगले हफ्ते एक और आईसीसी की कॉन्फ्रेंस कॉल है। पिछले महीने में कोई 4 या 5 हम लोगों ने कॉन्फ्रेंस कॉल्स की हैं इस पर। और फिर ऑब्वियसली ये भी फैसला करना पड़ेगा कि पहला इवेंट कहाँ हो। अभी ये है कि ऑस्ट्रेलिया में होना था, फिर
इंडिया में होना था, फिर एक गैप था 1 साल का, फिर इंडिया में वर्ल्ड कप होना था। अब ये देखना पड़ेगा कि इसको पहले ऑस्ट्रेलिया में करें, पहले इंडिया में करें। जो 2022 जो खाली था उसमें कौन से मुल्क होस्ट करें। थैंक यू। माजिद भट्टी साहब आप सवाल कर लें और उसके बाद मोहित शाह साहब। माजिद की आवाज नहीं आ रही। माजिद साहब, माजिद आप म्यूट पर हैं। हाँ म्यूट पर हैं आप, बिल्कुल। ओके, शायद माजिद है नहीं। शाह जी आप सवाल कर लें। चेयरमैन साहब, पाकिस्तान अगले नहीं सोच रहा कि अगले 3-4 साल 5 साल में कि हम कोई बड़ा इवेंट कराएं, हम कोई ऐसा इवेंट कराएंगे जिससे पूरी दुनिया की टीम्स पाकिस्तान आए, से इन 2-3 इयर्स टाइम, तो उस पे क्या काम हो रहा है वो कोई थोड़ा सा शेयर करें। देखिए, कोई अक्टूबर नवंबर में एक आईसीसी का डेलीगेशन आया था पाकिस्तान। उनका चीफ एग्जीक्यूटिव आया था, उनका चीफ कमर्शियल ऑफिसर आया था, और मकसद उसका यही था कि हम पाकिस्तान में 2023 के बाद जो आईसीसी के इवेंट्स हैं उसमें हम लोगों ने एक्सक्यूज मी बिल्कुल क्लियर किया आईसीसी को कि हम होस्ट करना चाहते हैं, और हमने अपना एक्सप्रेशंस ऑफ इंटरेस्ट आईसीसी को सबमिट किया है कि कुछ ऐसे इवेंट्स हैं जो पाकिस्तान अकेला कर सकता है, कुछ बहुत बड़े इवेंट्स हैं जो हम अकेला नहीं कर सकेंगे, वहाँ हमने यूएई के साथ मिलकर जॉइंट एक्सप्रेशंस ऑफ इंटरेस्ट दिए हैं। सो इस पर बिल्कुल काम हो रहा है। बट देखिए, आप मोहित साहब, आप ये समझ लें कि 10-11 साल से लोग नहीं आए पाकिस्तान, फिर अब आना शुरू है। ये मेरे ख्याल में ये श्रीलंका का आना, क्योंकि वो पहली टीम थी जो आई वापस, और उन्हीं पर अनफॉर्चुनेटली हमला हुआ था। और उसके बाद जो एमसीसी की टीम आई है, फर्स्ट नॉन एशियन टीम जिनने आके यहाँ इस तरह क्रिकेट खेला है और फिरे हैं बड़े आराम से लाहौर में, एंड खुद देखा है अपनी नज़रों से कि क्या सूरत हाल है पाकिस्तान में। ये सारी चीज़ होती हैं कॉन्फिडेंस बिल्डिंग, और जब तक ये नहीं होगा तो एक बड़ा इवेंट ओवरनाइट करना बड़ा नामुमकिन है। मगर लॉन्ग टर्म प्लानिंग, जैसे आपने कहा 3-4 साल, हमारा भी यही फोकस है कि इंशाल्लाह कोई 3-4 साल में हम पाकिस्तान में मेजर इवेंट्स होस्ट करें। मगर वो करने के लिए भी जो मुझे इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी, जो बोर्ड को इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी अपने इंफ्रास्ट्रक्चर में, स्टेडियम्स में, वो बहुत ज़्यादा है। तो वो भी हमें सोचना है कि किस तरह करेंगे हम लोग। मैं समझता हूँ कि तकरीबन 6 से 8 अरब रुपए हमें खर्च करने पड़ेंगे अपने ग्राउंड्स पर, उनको इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स पर लाने के लिए। माजिद भट्टी साहब आप हैं लाइन पर? बिल्कुल जी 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 बिल्कुल हूँ। आप जरा ऊंचा बोलिएगा प्लीज, आपकी आवाज नहीं आ रही। जी बिल्कुल हूँ लाइन पे। जी सवाल करें प्लीज। चेयरमैन साहब, मेरा सवाल अगला यही है कि हम लोग बहुत पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की बात करते हैं, पीसीबी हेडक्वार्टर से रिलेटेड बहुत सारी खबरें हर वक्त उस पर गॉसिप्स भी चल रहे होते हैं, डिस्कस भी हो रही होती हैं, लेकिन एक आम आदमी जो ये 22-23 करोड़ लोग हैं, ये पाकिस्तान टीम के बारे में जानना चाहते हैं। Sure. तो जिस तरह पिछले अपॉइंटमेंट्स हुए जिसमें मिसबा आए, बाबर आजम आए, अजहर अली आए, तो उस वक्त आपने भी कहा, वसीम साहब ने भी कहा कि मिसबा को हम सितंबर तक का टाइम देंगे, उसके बाद फिर उसकी उसको जज करेंगे कि हालांकि उसका कॉन्ट्रैक्ट तो 3 साल का है। तो अब क्या आप समझते हैं कि इस स्टेज पे कोविड की भी सिचुएशन है, क्रिकेट भी कम हो रही है, तो आपने कोई ऐसा बेंचमार्क रखा है कि इस टीम मैनेजमेंट को वहां से जज करके फिर आगे कंटिन्यू करवाएं? देखिए, हमारी कंटिन्यूस मॉनिटरिंग हो रही होती है, हर एक सीरीज के बाद मॉनिटरिंग होती है, डिस्कशंस होती हैं। एक क्रिकेट कमेटी इसी वजह से बनाई गई है कि जो क्रिकेट मैटर्स हैं वो उसको क्रिकेटर्स देखें, जो सारी दुनिया में होता है, यहाँ नहीं हो रहा था। यहाँ जो चेयरमैन थे क्रिकेट कमेटी के, वो टोटली नॉन प्रोफेशनल लेवल के बंदे थे।
اینیول ہمارے 2-3 ہوتے. ایک تو جہاں تک ٹیم اور سپورٹ اور مینجمنٹ کی بات ہے, ہر ایک سیریز کے بعد ان کی اسیسمنٹ ہوتی ہے. اس کے بعد سالانہ پھر اسیسمنٹ ہوتی ہے. مگر آپ ہمیں یہ بھی الاؤ کرنا چاہیے کہ جب لوگ آتے ہیں شروع میں تو اس میں کچھ ٹائم لگتا ہے سیٹل ہونے میں. انفارچونیٹلی مصباح ایسے ٹائم پر آئے ہیں جہاں کافی ڈسرپشن آئی ہوئی ہے بیکاز آف کورونا وائرس اینڈ ادر تھنگس. ایک مومنٹم بلڈ ہو رہا تھا. آسٹریلیا میں ہم لوگ اچھا نہیں کھیلے, انفیکٹ اسٹرگل کیا ہم لوگوں نے. اس کے بعد آ کر اور ہمیں اس میں جہاں ویکنیس ہے وہ ہمیں ایکسیپٹ کرنی چاہیے. وہ پرفارمنس واز ناٹ اپ ٹو دا مارک. اس کے بعد ان نے اپنی اسٹریٹجی دوبارہ سوچی, کافی ڈسکشنز ہوئی اس پر. سری لنکا کے خلاف اور بنگلہ دیش کے خلاف لگ رہا تھا کہ جو ان کی اسٹریٹجی ہے اب وہ کامیاب ہونی شروع ہوئی ہے. مگر اس میں ہمارا جو سب سے بڑا ڈس ایڈوانٹیج ہے پاکستان میں کہ ہمارے پاس کیوریٹرشپس نہیں ہیں, وکٹس بنانے کی ٹیکنیکس نہیں ہیں, کہ ہم لوگ جب باہر جاتے ہیں ملک سے تو ایڈجسٹ نہیں کر پاتے ہمارے پلیئرس. تو یہ چیلنجز ہیں ہمارے پاس, ضرور ہیں. تو اس میں اگر ہم نے اس کو ٹھیک کرنا تو جتنی انگریڈینٹس ہیں اس کی, جتنی مختلف چیزیں ہم سب کو اکٹھا لا کے کرنا ہے. اچھے گراؤنڈ فیسلٹیز, اچھی پریکٹس فیسلٹیز, اسٹیٹ آف دی آرٹ فٹنس اینڈ جم سینٹرز وہ نہیں ہے ہمارے پاس. پھر پچز نہیں ہیں. پچز تیار کرنے کے لیے ہم لوگوں نے ایک ICC کا کنسلٹنٹ ہے اینڈی ایٹکنز, اس کو بلایا تھا. ان نے آ کے یہاں ٹائم گزارا تھا پاکستان میں. اینڈ وہ پہلے بھی آ چکے ہوئے ہیں پاکستان میں. 2002-2004 میں نے ہی بھجوایا تھا ان کو ICC سے یہاں. اور اس کی اسیسمنٹ یہ تھی کہ یہ پاکستان کی وکٹس ٹھیک ہو سکتی ہیں. وہ انہیں اپریل میں آنا تھا. انفارچونیٹلی اب وہ اپریل میں نہیں آئے تو وہ سارا پش بیک ہو گیا. مگر یہ ان ساری چیزوں کو اکٹھا لا کے ہم لوگوں کو ہم ٹھیک کر سکیں گے پاکستان کرکٹ. تو کوئی جادو نہیں ہے اس میں, کوئی اوور نائٹ سولوشن نہیں ہے. بہت محنت کرنی پڑے گی ہمیں. سلیم خالق آپ سوال کر لیں اور اس کے بعد چودھری اشرف صاحب. اچھا مانی صاحب, PSL کے حوالے سے سوال کروں گا میں کہ PSL کے جو باقی میچز رہ گئے تھے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ میچز ہو پائیں گے؟ اور دوسری بات یہ کہ کچھ فرنچائزی کچھ کیا ساری کچھ ایشوز پہ ناخوش ہیں جنہوں ای میل بھی آپ لوگوں کو لکھی ہے, اس حوالے سے کیا آپ لوگ اب اگلا ایکشن لیں گے؟ دیکھیں ہماری ڈسکشن ہوئی ہے ہو سکیں یا نہیں, وہ ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ یہ کس طرف ہمیں لے جاتی ہے, اس میں کب تک چلتی ہے. تو کیے ہوئے ہیں اب سے دسمبر تک. اس کے بعد کرنا ذرا مجھے نہیں لگتا, ذرا مشکل شاید ہو جائے گا کیونکہ پھر اگلا ایڈیشن آ جاتا ہے PSL کا. کٹ اینڈ وہ کیا کلیئر کٹ جواب نہیں ہے, بیکاز ہمیں خود نہیں پتا کہ کس طرح کیا حالات ہوں گے ابھی. مگر وہ جہاں تک PSL کے فرینچائزیز کی بات کرتے ہیں, میں اخباروں میں زیادہ پڑھتا ہوں کمپیئر ٹو واٹ جو ہماری ان سے اصل بات ہو رہی ہوتی ہے. چودھری اشرف. جی چیئرمین صاحب, میں ذرا یہاں پہ 2 سوال کروں گا. ایک ریجن کرکٹ ایسوسی ایشن پر جن پر ابھی تک ایڈ ہاک نہیں لگا اور سٹی کرکٹ ایسوسی ایشن ابھی بحال نہیں ہو سکی. ایک تو یہ, دوسرا یہ کہ جو اسلام آباد یہ پہلا سوال آپ کا کر دوں آنسر. میں نے شروع میں کہا تھا کہ جب ایک جو سب سے بڑی رکاوٹ آ رہی تھی وہ تھی رجسٹریشن آف کرکٹ ایسوسی ایشن. جب تک وہ رجسٹر نہیں ہوں گے تو ہم ان کے لیے وہ ایڈ ہاک کمیٹیز بھی نہیں لگا سکتے. وہ اب مجھے امید ہے کہ وہ اگلے 2-3 ہفتے میکسیمم 3 ویکس میں وہ ہو جائیں گے رجسٹر. ان کو کوئی ڈیڈ لائن دی گئی ہے ان کو رجسٹرڈ ہونے کے لیے؟ دیکھیں ڈیڈ لائن کس کو دیں, جب یہ کمپنی جو ایسوسی ایشن کے رجسٹرارز ہیں وہاں سے رکاوٹ آ رہی تھی.
یہ میں نے آپ کو لوگوں کو عرض کیا تھا شروع میں کہ یہ بیوروکریٹک ڈیلیز سے مجھے امید ہے کہ اس سے اب ہم آگے بڑھ رہے ہیں. دوسرا میرا یہ سوال تھا کہ شکیل شیخ اور نعمان بٹ جس طرح عدالت گئے ہوئے ہیں اور یہی جو پی ایس ایل میں جو ہوئی ہے میچ فکسنگ پہ جوا جو ہوا ہے اس پہ وہ بھی عدالت میں گئے ہوئے ہیں, تو کیا پاکستان کرکٹ بورڈ سمجھتا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ رائٹ پر ہے اور وہ لوگ غلط گئے ہوئے ہیں عدالت میں؟ دیکھیں یہ لوگ, میں زیادہ ان پہ بات نہیں کروں گا کیونکہ ان کے خلاف کافی ایکشن لیا جا رہا ہے, اور آپ سوچیں کہ کون لوگ خلاف ہیں نئے ڈومیسٹک کرکٹ کے جن کو فائنینشلی نقصان ہو رہا ہے, جو پہلے بڑے بینیفیشریز تھے جنہیں پہلے بہت فائدہ ہوا, جو سسٹم چل رہا تھا اس سے اکاؤنٹیبلٹی تھی نہیں, کسی کو کنسلٹنٹس بنے ہوئے تھے, کوئی ہمارے پاس ثبوت نہیں ہے کہ کیا کنسلٹنسیز ہو رہی تھی, کیا مشورہ دے رہے تھے, کیا کام کر رہے تھے. ایک کاغذ نہیں ہے بورڈ میں یہ دیکھنے کے لیے کہ کیا ان لوگوں نے ہمارے لیے کیا کیا تھا جس سے پاکستان کرکٹ کو فائدہ تھا. خرچہ بہت ہوا ہے, یہ میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں. میں پریشان ہوں کہ جس کھلے دل سے خرچہ کیا جا رہا تھا, تو obviously جب وہ نلکا ہم نے بند کر دیا تو لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے, تو کبھی وہ عدالت جاتے ہیں, کبھی کہیں اور جاتے ہیں, وہ ان کا حق بنتا ہے, بے شک جائیں. ہم جو کچھ بھی ہوگا وہ میرٹ پر ڈیفینڈ کریں گے, اور کوئی کسی کا, آج میں آپ کو یہ صاف کہہ دیتا ہوں, کوئی پرسنل ایجنڈا کسی کا نہیں ہے. غلطیاں سب سے ہوتی ہیں مگر جو مقصد ہے وہ پاکستان کرکٹ کی بہتری کا ہے. چیئرمین صاحب یہاں پہ ایک چھوٹا سا, ابھی آپ نے کہا کہ ایک منٹ چودھری صاحب آپ کے 3 سوال ہو گئے, ایک منٹ, ویل کم بیک ٹو یو. خالد خان اور عمر فاروق کالسن. چیئرمین صاحب ابھی آپ نے پی ایس ایل کے حوالے سے یہ بات کی, اس میں یہ بتائیے کہ ڈونلی سنگھ کے اس کو دوبارہ سے جو 4 میچ رہ گئے, 3 میچ جو سیمی فائنل اور فائنل, وہ کرنے کے لیے اس کی لاجسٹکلی کتنے پرابلم آ سکتے ہیں, کیونکہ دیکھیں نا فارن ٹریول کے اوپر بڑے ایشوز ہوں گے, ابھی بھی کچھ پتہ ہی نہیں ہے یہ کب تک یہ وبا رہے گی, تو اس حوالے سے بتائیں ذرا کہ کیا ہو سکتا ہے آگے چل کے. اس میں آپ صحیح کہہ رہے ہیں, ایک تو لاجسٹکس کا ہوگا, اگر اس وقت حالات بہتر نہ ہوں دسمبر تک تو obviously ہمیں سوچنا پڑے گا. دوسرا یہ جو ٹائم ہے یہ اس میں اپارٹ فرام انگلینڈ سب ملکوں میں کرکٹ چل رہی ہوتی ہے ڈومیسٹکلی, تو وہ بھی اپنا دیکھ رہے ہوں گے کہ اس سے بھی اثر پڑے گا کہ کتنے اوورسیز پلیئرز اویلیبل ہوں گے یا نہیں. اس کے اوپر ہماری نیوزی لینڈ کی ایک سیریز آ رہی ہے, ہمیں جانا ہے نیوزی لینڈ, تو اس کو بھی اپنے نظر میں رکھنا پڑے گا ہمیں. تو اس میں ابھی بہت زیادہ موونگ پارٹس ہیں جن کو جب تک ہمیں کلیئر پکچر نہیں آئے گی تو میں کوئی گارنٹی نہیں کرتا. امید پوری ہوگی, ہم کوشش کریں کہ یہ ہوگا کیونکہ فرینچائزیز یہ چاہتے ہیں, تو ساتھ مل کے کام کر سکیں تو ضرور کوشش تو ضرور ہوگی. عمر مانی صاحب دس پی ایس ایل جو آپ کی باتوں سے لگ رہا ہے بگ شاٹ, ظاہر اس میں اسٹیک ہولڈر بھی زیادہ ہیں, لاجسٹک ایشو بھی زیادہ ہیں. ڈومیسٹک کرکٹ پاکستان کی اگلے 2 مہینے میں شروع ہونے, نارمل ہاتھوں میں 2 مہینے میں شروع ہونے والی ہے. آپ کتنا کانفیڈنس ہے آپ میں کہ جو حالات ابھی چل رہے ہیں, اس پہ پرائم منسٹر نے یہ بولا کہ جولائی اگست میں جو ہے وہ مزید پیک پکڑے گا یہ چیز, تو آپ کو کتنا کانفیڈنس ہے کہ اپنا ڈومیسٹک جو آپ کا جس پہ کافی ساری چیزیں بینک کر رہی ہوتی ہیں وہ آپ ٹائم پہ اسٹارٹ کر پائیں گے؟ اس میں کوئی گارنٹی نہیں ہے. جولائی اگست کا میں بھی صرف پی ایم کے علاوہ میں جو میڈیکل ایڈوائس وغیرہ میں پڑھ رہا ہوں اس میں بھی یہ لگتا ہے کہ ابھی حالات پہلے کچھ اور بڑھیں گے بہتر ہونے سے پہلے. تو obviously اس کو ہمیں اپنی نظر میں رکھ کے آگے پلان کرنا پڑے گا, جو کر رہے ہیں ہم لوگ. شاید ڈیلے ہو, آفٹر آل آپ نے دیکھا سارا انگلش کاؤنٹی سیزن کینسل ہو گیا سال, اب اگست کی بات کر رہے ہیں وہ لوگ. آسٹریلیا میں رکی ہوئی ہے, سب جگہ دنیا میں کرکٹ رکی ہے, ساؤتھ افریقہ میں, سری لنکا میں. تو انفارچونیٹلی یہ ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے, مگر ہم یہ رسک نہیں لیں گے کہ کسی پلیئر یا کسی اسٹیک ہولڈر کے لیے کوئی رسک ہو اس میں. اگر ہمیں فکر ہو, شک ہو کہ اس میں نقصان ہو سکتا ہے, بیماری پھیل سکتی ہے, تو وہ چانس ہم نہیں لیں گے. سہیل عمران, آئی ہوپ کہ آپ کا انٹرنیٹ کنیکشن بہتر ہو گیا ہوگا.
जी सॉरी चेयरमैन साहब, मैं मुझे आपसे ये पूछना है कि एशिया कप के हवाले से हमने होस्ट करने बातें आई कि जी श्रीलंका को मेजबानी दी जा सकती है, हम स्वैप कर देंगे, 2022 वाला हम ले लेंगे। इस चीज का एक तो मुझे बता दीजिएगा कि क्या अपडेट है, और साथ ही मैं एक अगर बाद में मैं पूछ लूँ तो क्वेश्चन वो ठीक है, अदरवाइज मैं भी पूछ लेता हूँ। ओके, जहाँ तक एशिया कप का है, देंगे। एशिया कप का एक मकसद ये होता है कि एशियन कंट्रीज जो हैं फुल मेंबर्स के अलावा उनके डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए पैसा जनरेट हो। अगर वो इस साल नहीं होता एशिया कप, तो जो सबसे बड़ा नुकसान होगा वो ये 10-12 जो मुल्क हैं जो इमर्जिंग कंट्रीज हैं, जैसे नेपाल हुआ, यूएई हुआ, कतर हुआ, बहरीन हुआ, इनको नुकसान होगा सबसे ज़्यादा। तो जो यूएई की हालत देखते हुए और श्रीलंका की ये क्लियर आ गई थी बात आगे कि श्रीलंका में हालात साउथ एशिया में सबसे बेहतर हैं अभी। वो भी अभी क्लियर नहीं है, मगर वो कॉन्फिडेंट है कि सितंबर तक वो ये सितंबर से पहले वो वहाँ ठीक हो जाएंगे हालात। यूएई में वो काम बहुत हो रहा है, मगर अभी तो वो मेरे ख्याल में इस साइकिल में पीछे हैं कंपेयर टू द रेस्ट ऑफ द कंट्रीज। सो pragmatic decision in the interest of the Asian nations ये थी कि अगर हमने श्रीलंका में करवाना है, जो हमारे बाद जिनकी होस्टिंग राइट्स थी, तो लॉजिकली सेंस बनती है कि हम लोगों ने उनसे बात यही की और हम म्यूचुअली बात की कि वो ये इवेंट अगर ले लें तो हम 22 वाला ले लेंगे। इसमें कोई पॉलिटिक्स नहीं है, सिर्फ क्रिकेट की वजह से। सोहेल, आपका कोई सप्लीमेंट्री क्वेश्चन है? जी मुझे एक चीज और पूछनी है चेयरमैन साहब। अभी आपने कहा कि T20 वर्ल्ड कप के दौरान अगर किसी का कोई कोविड-19 टेस्ट आ जाता है तो बड़ी पैनिक वाली सिचुएशन हो जाएगी। अभी हम उससे पहले इंग्लैंड जा रहे हैं, पूरा इतना 43 मेंबर्स का स्क्वाड है हमारा, और इंग्लैंड की टीम भी होगी और दूसरे लोग भी होंगे, तो इतना बड़ा हम लोग रिस्क ले रहे हैं, तो इस दौरान कौन जिम्मेदारी लेगा? जिसने फैसला किया होगा पाकिस्तान टीम को भेजने का, वहां पर क्या सूरत हाल होगी इस पूरे सिनेरियो में? देखिए, इसमें ये जॉइंट एफर्ट है। यहाँ से जितने प्लेयर्स हमारे जा रहे हैं सब इनकी सबकी हेल्थ मॉनिटर हो रही है, हो चुकी भी है, वो जाने से पहले फिर होगी। फिर वहाँ 2 हफ्ते एक बायो बबल में होंगे जहाँ किसी आउटसाइडर के साथ मिलेंगे नहीं। फिर उसके बाद ये मैच जितने होंगे ये खाली स्टेडियम्स में होंगे। ये हम लोग क्यों कर रहे हैं? एक हमारे प्लेयर्स को क्रिकेट मिल रहा है, और दूसरा इससे इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड को बहुत उनकी लाइफ से एक लाइफ लाइन हो जाती है। और इसमें कोई 1% रिस्क हम लोग तैयार नहीं है लेने के लिए। अगर कोई थोड़ा सा हमें फिक्र होगी तो वो हमें फिर दोबारा सोचना पड़ेगा। मुझे उम्मीद है कि उनने जो कुछ किया है वो हमसे, देखिए ये आपने देखा होगा, ये जो कोविड है ये साइकिल्स में आया। पहले चाइना में हुआ, फिर इटली में आया बड़ी पूरी तरह, ईरान में आया। वहाँ जो साइकिल था वो पहले शुरू हो गया था पाकिस्तान से, तो वो हमसे अब वो बहुत बेहतर हैं इन द सेंस के वो डाउनवर्ड ट्रेंड पर हैं। हमारा अभी तक अपवर्ड ट्रेंड चल रहा है। इंग्लैंड में ऑलरेडी दुकानें कल परसों खुली फॉर द फर्स्ट टाइम, तो ग्रेजुअली वहाँ ईजिंग अप आ रही है। इसका ये मतलब है कि वहाँ की जो अथॉरिटीज हैं वो कॉन्फिडेंट हैं कि इसको वो कंट्रोल में ला सकते हैं और रख सकते हैं। सो इसको इसमें कोई कट एंड ड्राइड जवाब नहीं है। हमें देखना पड़ेगा कि एट पर्टिकुलर मोमेंट क्या सूरत हाल है वहाँ। अभी यही जो लग रहा है, जो मेडिकल एडवाइस मिल रही है हाईएस्ट लेवल पर, कि वहाँ रिस्क कम है हमारी टीम भेजने का। थैंक यू वेरी मच मिस्टर चेयरमैन, थैंक यू वेरी मच जेंटलमैन। आई होप हमने सारे बेसिस कवर कर लिए। कोई चीज आई होप के रह तो नहीं गई होगी, आपने सारी चीजें पूछ ली हैं। एक दो दफा वो मुझे सवाल ठीक तरह सुनाई नहीं गए, तो अगर कोई मैंने कर दिया तो आई अपोलोजाइज, मगर प्लीज समी के थ्रू अगर भिजवा दें कोई सवाल रह गया तो मैं जरूर कोशिश करूँगा देने की। चलें शाहजी, we'll take the last question from Islamabad. अनम्यूट कर लें पहले आप। थैंक यू समी।
चेयरमैन साहब, थोड़ा सा एक आपने बात की तो उस पर बात याद है कि आप कह रहे हैं कि 2020 में कोई आईसीसी का इवेंट नहीं होगा, पॉसिबिलिटी ये है जी, कितने पॉसिबिलिटी क्लास जी कितने क्लास आप एक्सपेक्ट करते हैं आईसीसी के लिए, क्योंकि आप फाइनेंस कमेटी के भी हेड है, तो उसमें मैंने आपसे ये बात पूछनी थी। कोई लॉस नहीं होगा, कोई बड़ा मेजर लॉस नहीं होगा। जो उनके कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो इस तरह स्ट्रक्चर्ड हैं कि वो पोस्टपोन कर सकते हैं इवेंट्स। तो इसके लिए मुझे उम्मीद है कि कोई इतना फाइनेंशियल इम्पैक्ट नहीं होगा आईसीसी पर और उनके मेंबर्स पर।